वालेकुम दोस्तों, आज फिर हाजिर हैं हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जीवन की जानकारी देती वीडियो की सीरीज़ में। इस वीडियो के साथ आगे बढ़ने से पहले प्यारे नबी चैनल को सब्सक्राइब कर लें, फेसबुक पेज पर फॉलो करें। मेरे भाइयों, अपने आखिरी खुतबे में हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से पूछा, ऐ लोगों, क्या मैंने आप तक अल्लाह का दीन पहुंचा दिया? सभी सहाबा एक ही आवाज़ में बोले, पहुंचा दिया, और 4 बार यही जवाब दिया। तो मेरे भाइयों, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ये मेरी ज़िम्मेदारी थी आप तक दीन पहुंचाना, और आपकी ज़िम्मेदारी है कि अल्लाह के दीन को दूसरे लोगों तक पहुंचाएं, जो दुनिया में हाजिर हैं उन तक, और जो आने वाले हैं उन तक भी पहुंचाना आपकी ज़िम्मेदारी है। तो मेरे भाइयों, ये हमारी भी ज़िम्मेदारी है दीन को लोगों तक पहुंचाना। कोई माने ना माने, ये इसकी मर्ज़ी, अल्लाह का काम है हिदायत देना, हमारा काम है पहुंचाना। और दीन कहाँ मिलेगा? दीन मिलेगा हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में, कुरान में, हदीस में। कोई फ़िक़्हबाजी में नहीं मिलेगा, कोई बाप दादा की कही बात में नहीं मिलेगा, कोई इस बात में नहीं मिलेगा कि हमारे साथ के लोग क्या कर रहे हैं और हम इनसे हट कर चलेंगे। हमें हट कर भी चलना पड़े तो हट कर सीधा रास्ता मिले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से, तो हमें उसी रास्ते को पकड़ना पड़ेगा। कोई फ़िरक़ेबाज़ी जन्नत में नहीं लेके जाएगी, कोई इमाम जन्नत में नहीं लेकर जाएगा। जन्नत में जाने का सिर्फ़ और एक ही रास्ता है। अल्लाह ने फरमाया कि मेरे सहाबा तारों की मानिंद हैं, और जो मेरे सहाबाओं की, यानी जिनसे अल्लाह राज़ी हो गया, उनकी तरह दीन पर चलेगा तो अल्लाह ताला का वादा है जन्नत का। ना किसी पीर फ़कीर की ज़िंदगी का वादा किया अल्लाह ने, ना किसी मज़ार वाले की, और ना किसी बाप दादा की। अल्लाह ने सिर्फ़ सहाबा की ज़िंदगी के बारे में बताया है कि जो सहाबाओं की तरह ज़िंदगी गुजारेगा, सहाबा जिस दीन पर चले, दीन को उस तरह से मानेगा, ना उससे कम ना उससे ज़्यादा। यानी जितने त्यौहार अल्लाह ने बताए उतने त्यौहार हमें मनाने हैं, जितने फ़र्ज़ नमाज बताई उतनी ही फ़र्ज़ नमाज पढ़नी है, छठी फ़र्ज़ नमाज नहीं होगी। तो मेरे भाइयों, दीन उसका नाम है, एक दायरे में रहने का भी नाम है। ऐसा नहीं है कि दायरे से बाहर निकलने तो हम ज़्यादा बड़े दीनदार होंगे। चलो वीडियो को शुरू करते हैं। माँ बाप की आंखें बंद हुई तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह की रहमतों से महरूम न हुए। यह उसी की बड़ी मेहरबानी थी, यानी अल्लाह की बड़ी मेहरबानी थी कि आपको ऐसे दादा मिले जो आप पर माँ बाप की तरह मेहरबान थे। फिर ऐसे चाचा मिले जिन्होंने आपको कभी यतीमी का एहसास तक न होने दिया। दादा अब्दुल मुत्तलिब का इंतकाल हुआ तो अबू तालिब ने आपको ममता की गोद में ले लिया। ये अब्दुल मुत्तलिब के बेटे थे और आपके चाचा थे। अब्दुल मुत्तलिब ने अपनी मौत से पहले उनको आपका सरपरस्त बना दिया था और वसीयत कर गए थे कि मोहम्मद का हर तरह से ख्याल रखना और उनकी खबरगिरी और देखभाल में कोई कसर बाकी न रखना। अब्दुल मुत्तलिब की कई बीवियाँ थीं, उन बीवियों से 10 बेटे थे। और ये वाक़या मशहूर भी है कि आप पिछली वीडियो में देख सकते हैं कि अब्दुल मुत्तलिब ने जब 10 बेटे मांगे थे तो एक बेटे को अल्लाह के लिए कुर्बान करने को कहा था, और वो ही कुर्बानी के नाम पर जब पर्चे डाली गई तो तीर पर नाम लिखे गए और वो बुतों के सामने रखे गए, तो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद साहब का नाम आया था। और फिर उनके जान को बचाने के लिए
جان کی قیمت کے بدلے 100 اونٹوں کی قربانی دی گئی تھی۔ تو یہ پچھلی ویڈیو میں جا کر آپ دیکھ سکتے ہیں۔ عبدالطالب نہ تو بھائیوں میں سب سے بڑے تھے اور نہ سب سے ادھک مالدار ہی تھے، لیکن سب سے زیادہ سہاسی یعنی ہمت والے تھے، بہادر تھے، سجنتا اور شرافت میں بھی سب سے بڑھ کر تھے، یعنی بات چیت کرنے کے سلیقے میں اور شرافت میں بھی سب سے بڑھ کر تھے، عادت میں بھی بڑے سشیل یعنی نرم تھے۔ پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے باپ عبداللہ اور وہ سگے بھائی تھے۔ انہیں بھائی دوسری بیویوں سے تھے، اس لیے کوئی حیرت کی بات نہیں تھی اگر عبدالمطلب نے یہ ذمہ داری ان پر ڈالی اور انہیں یہ وصیت کر گئے۔ عبدالمطلب کی طرح ابو طالب بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت مانتے، ہمیشہ بھتیجے کو اپنے ساتھ رکھتے، سوتے تو ساتھ لے کر سوتے، کہیں جاتے تو ساتھ لے کر جاتے، آپ کے آگے نہ ان کو اپنی جان کی پرواہ ہوتی نہ اپنے بچے کی۔ ان کو آپ سے اتنی محبت کیوں تھی؟ آپ دن رات ان کی نگاہوں کے سامنے رہتے، وہ دیکھ رہے تھے کہ آپ کے اندر سچائی اور ایمانداری ہے، شرافت اور پاک بازی ہے، بات بات سے سوجھ بوجھ اور عقل مندی کا ثبوت ملتا ہے، ایک ایک چیز قابلیت کا پتہ دیتی ہے۔ چاچا کی سرپرستی میں 4 سال بیت گئے، بدن بڑھتا رہا، بدھی میں پختہ آتی رہی اور نرسنگی کی اکتائیں اور شکتیاں ابھرتی رہیں۔ 12 سال کے ہوئے تو شریر میں کافی مضبوطی اور طاقت آ چکی تھی، سوچنے سمجھنے میں غیر معمولی گہرائی تھی، بدھیمتا کمال کی تھی، روح میں مہانتا اور اتیدک اچتا تھی، اس میں بڑی ویاپکتا تتھا چیتنا اور سنویدنشیلتا سے بھرپور تھی۔ ابھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر ہی کیا تھی، بالغ بھی نہ ہوئے تھے، لیکن پرتیبھا کا ستارہ ماتھے پر چمک رہا تھا، آپ میں غیر معمولی صلاحیتوں کی جھلک مل رہی تھی اور ادبھت چمتکار ہو رہے تھے۔ ابو طالب دیکھ دیکھ کر سخت حیران اور آشچریہ ہوتے یعنی حیران ہوتے۔ اب ان کی نظر میں آپ بچے نہ تھے، بلکہ سوجھ بوجھ رکھنے والے بڑوں کے سمان تھے، یعنی تھے تو بچے لیکن آپ کی سوجھ بوجھ ایسی تھی جیسے بڑوں کی نہیں ہوتی۔ وہ بے جھجک ہر طرح کے معاملوں میں آپ سے رائے مشورہ کرتے، جیسے کوئی ویکتی یعنی آدمی اپنے کسی برابر کے ساتھی سے کرتا ہے۔ آج کی ویڈیو میں اتنا ہی، اگلی ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی۔ میرے پیارے بھائیوں، پیارے نبی چینل کو سبسکرائب کر لیں، فیس بک پیج پر فالو کریں، اس پیج پر یا اس یوٹیوب چینل پر آپ کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی کی تفسیر ملے گی، جس سے ہمیں دین پر صحیح چلنے کی بھی کچھ ایسی چیزیں ملتی رہیں گی کہ جو ہم شاید نہیں جانتے، یا ہم کسی بھی مولانا کے چنگل میں پھنسے ہیں، یا ہمارے باپ دادا ایسی کسی غلط چیز کو مانتے آ رہے ہیں، تو شاید ہم اس سے ہٹ کر صحیح راہ پر آ جائیں۔ تو میرے بھائیوں ٹھیک ہے، اللہ حافظ۔